पाकिस्तान की सालिसी से मुज़ाकरात में पेशरफ जारी। अमेरिका और ईरान में डील के इम्कानात रोशन हैं। ट्रंप अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरानी तेल पर कब्जा करना मेरा पसंदीदा ऑप्शन है। ट्रंप के मुताबिक अमेरिका ईरान के तेल पर कंट्रोल हासिल कर सकता है और खालिज जजीरे जैसे अहम बरामदगी मरकज को बहुत आसानी से अपने कब्जे में ले सकता है। उन्होंने दावा किया है कि ईरान इस मुकाम पर मुअस्सर दिफा नहीं रखता। उन्होंने मजीद कहा कि अब नाहरमत से गुजरने वाले पाकिस्तानी परचम बरदार ऑयल टैंकर्स की तादाद जिन्हें ईरान ने इजाज़त दी अब बढ़ाकर 20 कर दी गई है, जो खत्ते में बदलते हुए सूरत हाल की निशानदेही करती है। दूसरी जानिब अमरीकी हुकाम के मुताबिक ट्रंप ईरान के अफजोदा यूरेनियम ज़खायर पर कब्जे के लिए एक बराह रास्त फौजी ऑपरेशन पर भी गौर कर रहे हैं। ये हसास ज़खायर इस्फहान और नेतन्स जैसे अहम मकामात पर मौजूद है, जिन्हें हासिल करने के लिए अमरीकी अफवाज को कई ईरानी सरजमीन पर मौजूद रहना पड़ेगा। ईरान और अमेरिका को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए पुरअज़म है। वज़ीर आज़म समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर एक पैगाम में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि हम ईरान और अमेरिका को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए किरदार अदा करने के लिए कोशिश हैं। खत्ते में कशीदगी के फौरी खात्मे के लिए इज्तिमाई कोशिशें नागुज़ीर हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि जंग से ईरान समेत कई मुस्लिम ममालिक में जानी और माली नुकसान हो रहा है। ईरान समेत बरादर मुस्लिम ममालिक में मईशत और इमलाक को भारी नुकसान पहुँचा है। सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात करके खुशी हुई। तुर्की और मिस्र के गिराक कदर तावन को सराहते हैं। वज़ीर आज़म का कहना है कि इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशों पर एतमाद पर शुक्रिया अदा करता हूँ। कबल अज़ीज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारिजा ने मुलाकातें की। उन्होंने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से आगाह किया और कहा पाकिस्तान ईरान और अमेरिका को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए मस्बत किरदार अदा करता रहेगा। आलमी तेल मार्केट में भौचाल, कीमतें $200 फी बैरल पहुंचने का खदशा। तारीख के सबसे बड़े तेल सप्लाई बहरान ने एक माह का संग मील अबूर कर लिया है, जिससे आलमी सतह पर कीमतों में इजाफा, तरक्की की पेश गोइयां कम होना और एशिया के ममालिक जैसे थाईलैंड से पाकिस्तान में फ्यूल की किल्लत के आसार सामने आए हैं। ब्लूमबर्ग के मुताबिक दुनिया ने सूरत हाल की संगीनी अभी तक नहीं समझी। अमेरिकी हुकूमत, अहदेदारान और वॉल स्ट्रीट के तज्जियाकार अब इस इम्कान पर गौर कर रहे हैं कि तेल की कीमतें गैर मामूली तौर पर $200 फी बैरल तक पहुंच सकती हैं, जो आलमी मईशत के लिए संगीन खतरा है। कई माहिरीन ने 1970 की दिहाई के तेल बहरान की याद दिलाते हुए कहा कि हर्मस की बंदिश एक बड़े आलमी बहरान का खतरा पैदा कर रही है। एशिया में फ्यूल की किल्लत मगरिब की जानिब फैलने का खदशा है और यूरोप को अगले हफ्ते में डीजल की कमी का सामना हो सकता है। तहरीर कत्ल के केस में पीपल्स पार्टी के 2 MPE समेत तमाम मुल्जिमान बरी। अदालत के मुताबिक सरदार अहमद खान चांडियो और बुरहान खान चांडियो समेत किसी भी मुल्जिम पर जुर्म साबित नहीं हो सका, इसलिए तमाम मुल्जिम को बाइज्जत बरी करते हुए रिहा करने का हुक्म दिया गया। यह मुकदमा मीर के तहरीर कत्ल केस से मुतालिक था। तकरीबन 8 साल 3 माह तक अदालत में ज़ेर समाअत रहा। केस के दौरान मजमूई तौर पर 392 पेशियां हुई। फर्स्ट एडिशनल सेशन जज मॉडल क्रिमिनल ट्रायल कोर्ट दादो के जज हुसैन कलोर ने 1 माह कबल फैसला महफूज किया था। फैसला सुनाने से कबल सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए। जिला भर के 30 थानों के SHOs, 6 DSPs और 549 पुलिस एहलकार तैनात किए गए, जबकि अदालत के तरफ 2 किलोमीटर तक नाकाबंदी करके सड़कें बंद की गईं। पाकिस्तान रेंजर्स की बड़ी कार्रवाई। कराची के इलाके पीराबाद और रंगी टाउन मुस्लिमाबाद नंबर 2 से स्ट्रीट क्राइम्स, गैर कानूनी असलहा रखने और मनशियात फरोशी की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्विस गिरोह के 3 मुल्जिमान शहरोज, जन्नत गुल और नुमान खान गिरफ्तार मुल्जिमान के कब्जे से काफी तादाद में आतशी असलहा, पंजर, सर्जिकल ब्लेड, दूरबीन, मोबाइल फोन्स, काफी मिकदार में मनशियात बरामद कर दी। मुल्जिम शहरोज का वालिद नाज़िमाबाद नंबर 1 में गैर कानूनी शराब की दुकान चलाता है। शहरोज नाज़िमाबाद नंबर 1 में दुकान चलाता है। दुकान पर शर्त फरोख्त करने के साथ साथ डाकुओं को किराए पर हथियार भी फराहम करता है। मुल्जिम जन्नत गुल ने इंकशाफ किया कि उसके 2 भाई पीराबाद के इलाके में मनशियात फरोशी में मुलव्विस हैं। मुल्जिम जन्नत गुल मुतअद्दिद बार गिरफ्तार होकर जेल जा चुका। मुल्जिम पुलिस मुकाबले में टांग पर गोली लगने से जख्मी भी हुआ। मुल्जिम नुमान ने इंकशाफ किया कि वो अपने दीगर साथियों के साथ
شہر کے مختلف علاقوں میں ڈکیتیوں اور منشیات فروشوں کی متعدد وارداتوں میں ملوث رہا۔ گرفتار ملزمان کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گرفتار ملزمان کو بما، اسلحہ، ایمونیشن اور دیگر برآمد شدہ سامان مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا۔ سندھ ہائی کورٹ آئینی بینچ نے وزارت داخلہ کے حکام کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے سیکریٹری وزارت داخلہ کو حکم دیا۔ شہری سمیولہ کا نام اسٹاپ لسٹ میں شامل کرنے کے معاملے پر سماعت ہوئی عدالت نے وزارت داخلہ کو شہری کی درخواست پر 1 ہفتے میں فیصلہ کرنے کا حکم دیا۔ عدالت نے وزارت داخلہ کے حکام پر برہمی کا اظہار کیا۔ عدالت نے کہا کہ وزارت داخلہ کے حکام عدالت میں جواب بھی جو وقت پر جمع نہیں کراتی۔ اسی سے متعلق 17 مارچ کو بھی حکم نامہ جاری کیا۔ عدالتی احکامات پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ عدالت نے سیکریٹری وزارت داخلہ کو ہدایت کی کہ وکیل درخواست گزار 17 سال سے سعودی عرب میں کام کر رہا ہے۔ درخواست گزار چھٹیوں پر پاکستان آیا تھا۔ درخواست گزار کا نام اب بلیک لسٹ میں ڈال دیا گیا۔ درخواست گزار کے خلاف نہ تو کوئی مقدمہ ہے اور نہ ہی وہ کوئی سزا یافتہ مجرم۔ دوسری جانب انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے نیو کراچی میں ریلی فائرنگ کے مقدمے کا فیصلہ سنا دیا۔ استغاثہ جرم ثابت کرنے میں ناکام رہا۔ عدالت نے ملزمان کو بری کر دیا۔ ملزمان میں محمد حیدر عرف چھوٹا، سید حیدر عباس رضوی، کامران عرف پٹھان شامل۔ مفرور ملزمان حسین عسکری عرف نوید اور نامعلوم شامل۔ 24 اگست 2018 کو واقعہ ہوا تھا۔ فائرنگ کے نتیجے میں محمد سلیم اور ارشد جاں بحق جبکہ محمد اعظم زخمی ہوئے۔ ملزمان کے خلاف 27 اگست کو نیو کراچی تھانے میں مقدمہ درج۔ سندھ ہائی کورٹ نے وفاقی سیکریٹری داخلہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ختم کر دی۔ FIA ڈائریکٹر لا اسرار احمد کو ریٹائرمنٹ واجبات کی عدم ادائیگی پر وفاقی سیکریٹری داخلہ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کی سماعت ہوئی۔ وفاقی وزارت داخلہ کے جوائنٹ سیکریٹری ڈاکٹر شیب خان ایڈیشنل اٹارنی جنرل محسن شاہنوانی کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کی جانب سے واجبات کی ادائیگی کی منظوری سے متعلق رپورٹ عدالت میں پیش کی۔ عدالت نے اکاؤنٹنٹ جنرل پاکستان کو واجبات کی ادائیگی کا حکم دیا۔ عدالت نے کہا کہ اکاؤنٹنٹ جنرل پاکستان درخواست گزار کے واجبات 1 ہفتے کے اندر ادائیگی یقینی بنائے۔ عدالت نے وفاقی سیکریٹری داخلہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ختم کر دی۔ عدالت نے FIA ریٹائرڈ ڈائریکٹر لا اسرار احمد کو واجبات کی عدم ادائیگی کے خلاف دائر توہین عدالت کی درخواست پر وفاقی سیکریٹری داخلہ کو طلب کیا۔ وکیل درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ درخواست گزار نے 40 سال FIA میں ملازمت کی۔ درخواست گزار ڈائریکٹر لا کے عہدے سے ریٹائرڈ ہوئے۔ درخواست گزار کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے واجبات روک دیے گئے۔ PSL لاہور قلندرز پر سیکیورٹی پروٹوکول کی سنگین خلاف ورزی کا الزام۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب پولیس نے لاہور قلندرز کی ٹیم پر سیکیورٹی پروٹوکول کی سنگین خلاف ورزی کا الزام عائد کیا ہے۔ پولیس کی جانب سے لکھے گئے خط کے مطابق ٹیم کے کپتان شاہین شاہ افریدی اور غیر ملکی کھلاڑی سکندر رضا نے مبینہ طور پر ہدایات کو نظر انداز کرتے ہوئے 4 غیر مجاز افراد کو ہوٹل کے اس فلور تک پہنچایا جہاں ٹیم قیام پذیر تھی۔ خط میں بتایا گیا ہے کہ یہ افراد ایک کھلاڑی کے کمرے میں تقریباً 3 گھنٹے تک موجود رہے۔ رپورٹ کے مطابق پہلے ٹیم کے لائزن آفیسر نے متعلقہ حکام سے ان افراد کو داخلے کی اجازت دینے کی درخواست کی، تاہم سیکیورٹی وجوہات کی بنیاد پر اسے مسترد کر دیا گیا۔ بعد ازاں فرنچائز کی انتظامیہ کی جانب سے بھی اجازت دینے کی کوشش کی گئی لیکن وہ بھی ناکام رہی۔